अहम खबर दें, पाकिस्तान की सऊदी अरब पर ड्रोन हमलों की शदीद मजम्मत। ऐसे इश्तियाल अंगेज हमले पूरे खित्ते के अमन इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा है। आपको बताएं कि तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि पाकिस्तान का ब्रादर मुमलिकत सऊदी अरब के साथ मुकम्मल इजहार यकजहती। सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन किया है। सुमेरा, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, बहुत अहम अपडेट है। अब तक की पाकिस्तान ने पुरजोर मजम्मत की है सऊदी अरब पर ड्रोन हमलों की। पाकिस्तान का दफ्तर खारजा कहता है कि हम बरादर इस्लामी मुल्क मुमलिकत सऊदी अरब पर किए गए ड्रोन हमलों की शदीद तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हैं। इस नौयत के इश्तियाल अंगेज हमले न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि पूरे खित्ते के अमन और इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा है। पाकिस्तान बरादर मुमलिकत सऊदी अरब के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करता है और मुमलिकत की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत, अमन और खुशहाली के लिए अपनी मजबूत और गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इरादा करता है। बयान के आखिर में यह भी कहा गया है कि पाकिस्तान खित्ते में देरपा अमन, सलामती और इस्तेहकाम के क़याम के लिए की जाने वाली कोशिशों की हिमायत में अब तक हर मुमकिन इक़दाम करता रहा है और आइंदा भी अपना भरपूर किरदार अदा करता रहेगा। बहुत शुक्रिया सुमेरा खान आपका। आपको अहम खबर दें, आजाद कश्मीर इलेक्शन पहला गैर हतमी गैर सरकारी मुकम्मल नतीजा समा को मौसूल हो चुका है। इस हवाले से आपको अपडेट करते चले कि LA2 के तमाम 149 पोलिंग स्टेशंस का मुकम्मल गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा। पीपल्स पार्टी के कासिम मजीद 12,952 वोट लेके कामयाब ठहरे हैं। गैर सरकारी नतीजा है जिसके मुताबिक नून लीग के अजीम बख्श 8,256 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। तो यहां पर पीपल्स पार्टी के कासिम मजीद 12,952 वोट लेकर कामयाब ठहरे हैं और LA2 के तमाम 149 पोलिंग स्टेशंस का मुकम्मल गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजा समा को मौसूल हो चुका है। इसके मुताबिक यहां पर तीर चल गया है और नून लीग जो है यानी कि शेर वो पीछे दिखाई देता है और नून लीग के अजीम बख्श 8,256 वोट लेकर दूसरे नंबर पर है, जबकि पीपल्स पार्टी के कासिम मजीद 12,952 वोट लेकर यहां पर जीत उनके नाम ठहरी है, वो कामयाब हुए हैं और नून लीग के अजीम बख्श 8,256 वोट लेकर यहां पर दूसरे नंबर पर है। आजाद कश्मीर इलेक्शन के हवाले से आपको लम्हा बलम्हा अपडेट किए हुए हैं। पहला गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा समा को मुकम्मल मौसूल हुआ और यहां पर पीपल्स पार्टी के कासिम मजीद कामयाब ठहरे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीन के सफ़ीर जांग ज़ेडोंग की मुलाकात। मशरक़ वस्ता, अफ़गानिस्तान और ख़ित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने कहा दोनों ममालिक दो तरफ़ा फ़ैसलों और मुआहिदों पर अमल दरामद के लिए करीबी ताउन जारी रखेंगे। इन मुआहिदों और फ़ैसलों पर अमल दरामद से दोनों ममालिक के अवाम मुस्तफ़ीद होंगे। चीनी सफ़ीर का यह भी कहना था कि पाकिस्तान की समाजी और मुआशी तरक्की के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रहेगा। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान दिफाई और इक्तिसादी शोबों में ताउन पर पेशरफ्त जारी। अमेरिकी कांग्रेस के वफ्द की फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात। फील्ड मार्शल ने कहा पायदार इलाकाई इस्तेहकाम, इक्तिसादी तरक्की, तिजारती तौसी और राबतों में गहरा ताल्लुक रखता है। ढांचा जाती इस्लाहात का मकसद कारोबार दोस्त माहौल और सरमायाकारी बढ़ाना है। अमेरिकी कांग्रेस के वफ्द ने इलाकाई अमन और मुआशी इस्तेहकाम में पाकिस्तान के किरदार की तारीफ की। मुलाकात में इलाकाई सलामती, दिफाई ताउन, इक्तिसादी रवाबित और सरमायाकारी के फरोग पर तफसीली बातचीत की गई। दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने के मुश्तरका अज़्म का अयादा किया गया। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान का सैलाब से मुतासर स्कर्दू गिलगित रोड का दौरा। मुतासरा पुल की जल्द बहाली और आवाम को फौरी रिलीफ देने की हिदायत कर दी। उन्होंने सड़क की जल्द बहाली और आवाम की मुश्किलात कम करने के लिए फौरी इक़दाम की हिदायत की। अब्दुल अलीम खान ने कहा कि गिलगित स्कर्दू रोड की बहाली का अमल जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। उन्होंने बहाली के कामों में मसरूफ FWO और NHA के फील्ड स्टाफ की कारकर्दगी को भी सराहा। दौरे के मौके पर चेयरमैन NHA, सेक्रेटरी मवासलात, चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान और कमिश्नर गिलगित भी वफाकी वज़ीर मवासलात के हमरा मौजूद हैं। इलेक्शन तो अभी से थोड़ा बहुत मुतनाज़ा हो चुके हैं। इलेक्शन से पहले हमसे ये जो मुहाजिरीन सीट है वो इशू जिस अंदाज से एड्रेस होना चाहिए था हम नहीं एड्रेस कर सके, तो वो सीट्स मुतनाज़ा हो चुके हैं। फिर जो भी इसके पीछे सोच होगा, ये फैसला के मरहलों में और जिस अंदाज में मरहले तय किए गए हैं उससे शायद
ایک خطرہ ہے کہ ہمارا الیکشن کا پروسیس متنازع ہو، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ پروسیس، یہ الیکشن جتنا غیر متنازع ہو سکے، جتنا صاف و شفاف ہو سکے، وہ بہت ضروری ہے، تاکہ آنے والے حکومت کا یا آنے والے جو بھی امیدوار لڑ رہے ہیں، ان کا کام صرف یہ نہیں ہے کہ الیکشن لڑے اور آ کے پھر عہدے سنبھالے اور سیٹیں سنبھالے. ان کا کام ہے کہ آپ کے مسائل حل کریں، اور ان کو وہ طاقت ملے گا ایک صاف و شفاف الیکشن سے، جس میں ہم آزاد کشمیر میں ویسے صورتحال لے کر آ سکتے ہیں جو آپ سب کا حق ہے. اگر یہ الیکشن متنازع ہوا تو جو بھی حکومت، چاہے وہ پیپلز پارٹی کا حکومت ہو یا مسلم لیگ کا یا جو بھی، وہ اس حکومت کو، ایک متنازع حکومت کو with a متنازع مینڈیٹ کو، ان کو وہ پھر اتھارٹی نہیں ہوگا، ان کا ریٹ ویسے نہیں ہوگا کہ وہ ان اہم ایشوز کو ایڈریس کر سکے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے نقطۂ نظر سے اس لیے بھی زیادہ اہم ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ آنے والے آپ کا اسمبلی اہم ترین فیصلے لیں، وہ اس گیپ کو ایڈریس کرے کہ جو مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ کشمیر میں مانے یا نہ مانے، نوجوانوں میں جو ایک فقدان ہے، جو ایک سیاسی بحران ہے، جو اس کو کیسے ایڈریس کیا جائے، اور اس پہ باقاعدہ آزاد کشمیر میں ایک بڑا تفصیلاً ڈبیٹ ہونا چاہیے. یہ ڈبیٹ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ سڑکیں پہ جا کے ایک دوسرے کو گالیاں دے کے یا مطالبات کر کے یہ سمجھے کہ یہ ایشوز کو ہم ڈبیٹ کریں. یہ اہم ترین ایشوز ہیں جو کشمیر کے مستقبل سے جڑے ہوئے ہیں، کشمیر کے عالمی سطح کا جو ہم سب کا جو جدوجہد ہے اس سے جڑے ہوئے ہیں. تو یہ اہم فیصلے اور اہم ڈسکشنز ہونے ہیں، جس میں میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں یہ کنورسیشن چھیڑنا چاہیے کہ ہم کس انداز سے آزاد کشمیر کا جو ریاست کا حیثیت ہے وہ برقرار رکھتے ہوئے عالمی سطح پہ ہمارا جو رائے شماری کے لیے جدوجہد ہے اس کو برقرار رکھتے ہوئے ہم اندرونی نظام میں کس قسم کے اصلاحات لے کر آ سکتے ہیں جس سے یہاں کے رہنے والے لوگوں کو ہم مزید حقوق دلوائیں. میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں، میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم یہاں کے عوام کو اتنا ہی حقوق دلوا دے جتنا باقی پاکستان کے شہری کو حاصل ہے. اور وہ میرا خیال میں ممکن ہے کہ ہم اپنے تمام بنیادی ایشوز جو کشمیر کے ہیں ان کو تحفظ دلواتے ہوئے ایسے اصلاحات لے کر آ سکتے ہیں جس سے ہم کشمیر کا آواز فیصلے کرنے والے اداروں میں پہنچا سکتے ہیں. اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی تجویز ہوگا. امید ہے کہ آج جو میرپور کے عوام ہیں وہ ہمارے اس منشور کو جو حق ملکیت، حق حاکمیت، حق روزگار پہ مبنی ہے، ہمارا منشور جو سچ اور مفاہمت کا کمیشن پہ جو ہمارا منشور جو اس بنیادی بات پہ طے ہے کہ کشمیر کا فیصلہ کشمیر کے عوام کو ہی کرنا چاہیے. امید ہے کہ میرپور کے عوام بھی اور پوری کشمیر کے عوام بھی ہمارا اس منشور کو سپورٹ کریں گے، ووٹ دلوائیں گے، تاکہ ہم اس کی طرف آگے بڑھ سکتے ہیں. اور اس سلسلے میں جو آج ہمارا میزبان ہے وہ میرے لیے بہت ضروری ہے کہ ایک بار پھر وہ یہاں سے ممبر منتخب کرے. اور امید ہے کہ پچھلے الیکشن سے انشاءاللہ تعالی آپ کو زیادہ بھاری اکثریت ملے گا، زیادہ بڑا مینڈیٹ ملے گا، تاکہ ہم مل کے پاکستان پیپلز پارٹی کے اس منشور پہ عمل درآمد کر سکے اور کشمیر کو اس بحران سے نکال سکے. تو ایک بار پھر میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ جس انداز سے میرپور میں پورا پارٹی نے مل کے لڑا ہے، اب اگلا مرحلہ آج سے شروع ہو جاتا ہے، آپ کی باری ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اسی محنت کے ساتھ ادھر بھی کام کریں گے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ایوری بڈی.